बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान। मैं आपकी तवज्जो अभी एक ख़तरे की तरफ दिलवाने लगा हूँ, और ये ख़बर भी है आपके लिए, और इसमें बड़ी अहम मालूमात हैं, और उसके साथ साथ ये एक ख़तरा है। हमने थोड़े दिन पहले आपसे बात की थी कि पाकिस्तान के अंदर प्रॉक्सीज को तेज़ किया जा रहा है। भारत के अंदर ये तय हुआ है, इवन अमेरिका के अंदर ये तय हुआ है कि चीन के साथ देने की एक सज़ा पाकिस्तान को मिलनी चाहिए। नंबर एक, पाकिस्तान चीन का साथ दे रहा है। नंबर दो, अपने फैसलों में खुद को आज़ाद कर रहा है। ये चीज़ जो है वो अमेरिका को पसंद नहीं है, और ये चीज़ जिस तरह से पाकिस्तान ने इंडिया के खिलाफ आवाज़ उठाई है इंटरनेशनली, और दुनिया को अपने साथ मिलाया है, क्योंकि जिस तरीके से अब पाकिस्तान ने इंडिया को एक्सपोज किया है नाजी मोदी बताकर, और जिस तरीके से मोदी की आरएसएस को, उसकी आइडियोलॉजी को और इन सारी चीज़ों को दुनिया के सामने रखा है, और जैसी चीज़ें इंडिया के अंदर से निकल के आई और उस पर हमारे स्टेटमेंट्स, हमारी रियासत का किरदार और हमारी रियासत की रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसके बाद डायरेक्ट लड़ाई की गुंजाइश खत्म हो गई इंडिया के पास भी। और अमेरिका तो डायरेक्ट लड़ाई ऐसे पाकिस्तान के साथ लड़ेगा नहीं कभी। तो यहां पाकिस्तान में दुनिया की सबसे खौफनाक प्रॉक्सीज लड़ी गई है। बाकी दुनिया के मुल्कों के ऊपर डायरेक्ट अटैक किया गया, अफगानिस्तान के ऊपर, इराक के ऊपर, लीबिया के ऊपर, शाम में, दीगर मुल्कों में डायरेक्ट अटैक करते हैं, लेकिन पाकिस्तान पे बराह रास्त हमला नहीं कर सका कोई। एटॉमिक पावर, एक तगड़ी फौज है, हथियार मौजूद हैं, और फौज जो है उसके अंदर एक लड़ने की काबिलियत के साथ साथ एक अहलियत भी मौजूद है। तो इसलिए डायरेक्ट अटैक का खतरा लिया नहीं किसी ने। बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, शायद सारी दुनिया खतरे में आ जाए, एक आलमी जंग भी लग सकती है। तो ऐसे में पाकिस्तान के अंदर सबसे आसान हल ये था दुश्मन के पास कि आपके मुल्क के अंदर प्रॉक्सीज शुरू करवाएं। तो हुआ क्या था उस दौर में, मैं अभी आपको बताऊंगा कि अब क्या हो रहा है। मैंने भी आपको खतरे से आगाह नहीं किया, मैं सिर्फ थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बता रहा हूं कि हुआ यह था कि पाकिस्तान में दुनिया की सबसे खौफनाक प्रॉक्सी वार लड़ी गई। हमारे 60,000 से ज्यादा पाकिस्तानी शहीद हो गए, फौजी जवान, जर्नैल, हमारे जो हैं वो सिविलियंस, और बहुत सारे लोग जो हैं वो शहीद हो गए। और कई ऐसे लोग जो गुमराह हो गए थे, जो अगयार के हाथों में खेल रहे थे, वो भी जान से गए। मैं गुमराह कह रहा हूं, कई लोग तो जानबूझकर उस एजेंडे के ऊपर चल पड़ते हैं। कई नौजवान गुमराह हो जाते हैं, जिनको पता ही नहीं होता कि दुरुस्त क्या है और गलत क्या है। उनके जज्बात को उभार के उनको रियासत के खिलाफ खड़ा कर देते हैं। ये सिचुएशन पाकिस्तान में बनाई गई, इस पे इन्वेस्ट किया गया। इंडिया के 12 कैंप्स थे अफगानिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के बॉर्डर के साथ साथ। उन कैंप्स के अंदर ट्रेनिंग देके बंदे इधर भेज के लड़ाई करवाते थे। ये जितने बड़े बड़े नाम थे, ये सारे अफगानिस्तान के साथ लिंक थे। इनको CIA और रॉ पैसे देती थी, इनके ऊपर जो है इजराइल इन्वेस्टमेंट करता था। तो ये बड़ा क्लियर है, और पाकिस्तान के पास सबूत मौजूद हैं। कुलभूषण जाधव को आप देख लो, और बेशुमार सबूत हैं। मेरे ख्याल में अब ये दुनिया को भी खुद समझ आ गई है। हिलरी क्लिंटन ने खुद इसको एक्सपोज किया है। अब आ जाए इस बात के ऊपर कि अब क्या हो रहा है। जरा आप जुमे वाले दिन का BBC निकालें, BBC उर्दू, और उसको आप पढ़ें, तो उसमें आपको 2 खबरें मिलेगी। मैं हैरान हो गया कि ये खबरें यहाँ पे क्या कर रही हैं। यानी अगर BBC उर्दू आप खोलें, और अभी आप खोल के देखें BBC उर्दू में क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले तो मैंने देखा कि BBC उर्दू के अंदर उन्होंने एक खबर लगाई जिसमें उन्होंने लिखा हुआ था, लाल मस्जिद जैसा ऑपरेशन मैंने अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखा। ये खबर पिछले साल नहीं लगाई उन्होंने। इस साल उनको क्यों याद आ गया? ये जुलाई में उनको क्यों याद आया कि लाल मस्जिद पे बात करनी है BBC को? लाल मस्जिद के ऑपरेशन के बहुत सारे पहलुओं पे मुझे एतराज हो सकता है, आपको हो सकता है। बहुत सारी चीजों पे हमें रियासत से इत्तेफाक हो सकता है, बहुत सारी चीजों पे रियासत से इख्तलाफ हो सकता है। कौमों की जिंदगियों में ऐसे फैसले बाज़ करने पड़ते हैं आपको, जिनमें अपना नुकसान हो जाता है, या बाज़ गलत फैसला हो जाता है, या बाज़ जिसको कोलैटरल डैमेज आप कहते हैं। तो वो ऑपरेशन किसी पाकिस्तानी को दिल से तो पसंद नहीं था। आपके प्रेसिडेंट ने उस वक्त कहा था कि मैं ये ऑपरेशन खुशी से नहीं कर रहा, मजबूरी से करना पड़ रहा है, लाल मस्जिद का ऑपरेशन। और उस वक्त हम अपने दिल में ये हर वक्त सोचते थे कि ये किस वक्त यहां से ये ऑपरेशन खत्म हो जाए, दोनों तरफ के लोग जो हैं वो हथियार अपने अपने वापस ले जाएं, ये कत्लो गारतगिरी बंद होनी चाहिए। दोनों तरफ हमारे अपने लोग थे, कोई बाहर से आया हुआ नहीं था। हाँ, कुछ शरपसंद अनासिर वहां पे मौजूद थे जो रियासत कहती थी, लेकिन कुछ बातें जो है वो लाल मस्जिद वालों को भी हमें ठीक लगती थी। लेकिन एक सिनेरियो, एक सिचुएशन बन गई। उस वक्त हुकूमत पाकिस्तान ने एक स्टांस लिया, ये BBC था, यही
جو روزانہ لال مسجد کے خلاف خبریں چھاپتا تھا، روز، اس کو پہچانے آپ، یہ اپنے ایجنڈے پہ کام کرتے ہیں، یہ روز خبریں چھاپتا تھا لال مسجد کے خلاف، بی بی سی روز چھاپتا تھا لال مسجد والوں کے خلاف، ان کا بیان بھی چھاپتا تھا تو ایسے چھاپتا تھا کہ ایسا لگتا تھا کہ ریاست اٹیک کیوں نہیں کر رہی، ریاست حملہ کیوں نہیں کر رہی ان پہ۔ پھر ریاست نے وہ کیا، اپنی رٹ ثابت کی، اور وہ جامعہ افضہ کی بچیوں کے ساتھ یا اس مدرسے میں پڑھنے والے بچوں کے ساتھ وہ ہمارے گھر کے بچوں کی طرح تھے، ہمیں بھی ان سے اتنا ہی پیار ہے جتنا وہ ہم سے پیار کر سکتے ہیں، اور وہ ریاست کے بچے تھے۔ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو افسوس ہوا، سب نے حتی الامکان کوشش کی کہ اوائڈ ہو جائے، لیکن وہ آپریشن کرنا پڑ گیا۔ اب وہ ریاست کے معاملات ہیں، وہ ریاست سمجھے یہ آپریشن غلط تھا یا صحیح تھا، اس کا جواب میں ابھی آپ کو نہیں دے رہا، اس کے اوپر پھر کبھی بات کر سکتے ہیں، یا میرے خیال میں اس پہ اب ہمیں بات کرنی نہیں چاہیے۔ 14 سال گزر گئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں نکلنے کا موقع دیا، ہم نے بڑی لمبی جنگ لڑی ہے اس لال مسجد کے نام کو استعمال کر کے، اس لال مسجد سے اٹھنے والی آواز کو استعمال کر کے پورے پاکستان میں دھماکے کروائے تھے۔ اس دور میں پاکستان کے دشمنوں نے نوجوانوں کو استعمال کیا تھا، پاکستان کے دشمنوں نے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے وہ وقت کہ ایک ہفتہ ایسا تھا پاکستان میں جس میں 40 دھماکے ہوئے تھے پورے ملک میں۔ کوئی منگل کا دن ایسا نہیں ہوتا تھا جب لاہور میں دھماکہ نہیں ہوتا تھا۔ 2 مہینے ایسے بھی گزرے، میں یہاں کوریج کرتا رہا ہوں، 2 دفعہ تو میں ہاسپٹل پہنچ گیا ہوں زخمی ہو کے۔ تو سچویشن یہ ہے کہ 14 سال گزرنے کے بعد جب ہماری وہ آگ ٹھنڈی ہو گئی ہے تو بی بی سی کو کیا تکلیف ہے کہ اب نکال کے وہ خبریں دوبارہ چھاپ رہا۔ لال مسجد جیسا آپریشن میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا، اور اس میں دکھا کیا رہے ہیں، ہمارے کچھ جرنلسٹ ہیں ان کے انٹرویوز دکھا رہے ہیں کہ اس دور میں گیس، پانی، بجلی حکومت وقت نے سب بند کر دیا تھا، حکومت نے ان کا صبر بھی ختم ہو گیا، دوسری طرف کا بھی ختم ہو گیا، دہشت گردی اور شدت پسندی کو کنٹرول نہ کیا تو مستقبل پاکستان کا خطرے میں ہوگا۔ مشرف کا سٹیٹمنٹ سنایا، غازی عبدالرشید صاحب کو سنوایا، اور ان کی وہ باتیں سنوائی جن کو سننے کے بعد آج پھر آپ نوجوانوں کو اگر استعمال کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں۔ اللہ اللہ کر کے ہم ایک لڑائی میں سے نکلے ہیں، علماء کا کنسنسس ہو گیا ہے، پاکستان کے اندر اس وقت نیشنل ایکشن پلان ہے، ہمارے علماء متفق ہیں اے پی ایس پہ حملے کے بعد، ہماری مذہبی جماعتیں متفق ہیں، ہماری پولیٹیکل پارٹیز متفق ہیں، سارے ایک پیج کے اوپر آ گئے ہیں، ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اسی پیج کے اوپر کھڑی ہے۔ جب پاکستان اکٹھا ہے تو پاکستان کو ڈیوائیڈ کرنے کی یہ ایک سازش ہے۔ ہمارے وہ زخم جو بڑی مشکل سے بھرے ہیں، بی بی سی ان کو ناخنوں سے اکھیڑ رہا ہے، ان کو کورید رہا ہے۔ اس بات کو آپ سمجھیے، اس وقت یہ خبر دینے کی تک کوئی نہیں بنتی، لیکن کیونکہ انڈیا نے اور امریکہ نے اور دیگر ملکوں نے فیصلہ کیا ہے کہ یہاں پہ چین اور پاکستان کے خلاف، اور ان کے کیونکہ منصوبے شروع ہو رہے ہیں ترقی کے، تو ان کے خلاف ایک پراکسی وار شروع کی جائے، تو اس کو ہوا دینے کے لیے یہ بی بی سی نے اپنا کام شروع کیا ہے۔ اچھا، اس میں اب بی بی سی نے خالی یہی نہیں کیا، انہوں نے ایک اور خبر بھی لگائی ہے اسی مین پیج کے اوپر، اور وہ اس خبر کی جو ہیڈ لائن ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یہ خبر انہوں نے لگائی 10 جولائی 2020 کو، 10 جولائی 2020 کو خبر لگائی، اور خبر لکھی کب گئی؟ خبر لکھی گئی ہے عبدالرشید سے مولانا، یہ ہے اس کا نام۔ یہ ایک bbc-urdu.com اسلام آباد کا آصف فاروقی صاحب ہیں، بڑا اچھا انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا تھا اس دور میں، عبدالرشید سے مولانا، اور یہ انہوں نے لکھا تھا 4 جولائی 2007 کو، 4 جولائی 2007 کو انہوں نے لکھا تھا، جبکہ اس دور میں یہ آپریشن چل رہا تھا۔ تو یہ ایک آرٹیکل ہے، اس کو آج لکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ غازی عبدالرشید صاحب جو ہیں ان کے بارے میں، مولانا عبدالرشید صاحب کے بارے میں اب یہ آرٹیکل آج بی بی سی کو دینے کی کیا ضرورت ہے؟ بی بی سی ان چنگاریوں کو دوبارہ بھڑکانا چاہتا ہے جن کو ہم نے بڑی مشکل سے اپنا خون دے کر بجھایا ہے، جس آگ کو اپنے خون سے بجھایا ہے، ہزاروں افراد کی لاشوں کا بوجھ اٹھایا اس ملک نے، اور ان کے خون سے یہ آگ بجھی ہے، ان چنگاریوں کو دوبارہ ہوا دے رہا ہے بی بی سی، اور کچھ نہیں کر رہا۔ یہ 2007 میں آپریشن ہوا تھا، میں غالباً غلطی سے 2006 کہہ گیا پہلے، اور 13 سال ہو گئے ہیں اس آپریشن کو، اور 13 سالوں کے بعد بی بی سی جو ہے وہ ہمارے زخموں کو دوبارہ کورید رہا ہے۔ تو اس شرارت کو اور اس پراکسی وار جو پاکستان کے اوپر مسلط کی جا رہی ہے اس کو آپ سمجھیے، اور اس پہ آپ توجہ دیجیے، اور اس پروپیگنڈا کا حصہ بننے کے بجائے اپنے ملک کو اور اپنی قوم کو سپورٹ کیجیے دشمنوں کے مقابلے میں۔ کسی غلطی سے ان کے اعلی کار ہم نے نہیں بننا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔